बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज जो अमल आपको बताने लगा हूं, यह अमल पहले भी बता चुका हूं, और चूंकि रमजान की वही तारीखें करीब आ चुकी हैं, इसलिए सोचा कि यह अमल दोबारा अपने नाजरीन के साथ शेयर कर दूं। और इस अमल के दोबारा शेयर करने की एक वजह एक भाई का मैसेज भी है कि जिसने इस अमल के हवाले से अपनी कारगुजारी बताई है और बताया है कि इस अमल ने उनकी जिंदगी में करिश्मात किए हैं। बहुत ही खास अमल है। आज तक जिसको भी ये अमल बताया है वो याद करता है कि ऐसा लाजवाब अमल है। यह अमल माचिस की डब्बी और 5 रुपए के सिक्के का अमल है जो हर घर के किचन में मौजूद होती है। और माचिस ऐसी चीज है कि इसका इस्तेमाल जरूरी होता है। रमजान के महीने में इस अमल को करें और आपकी सारी माली परेशानियां इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगी और घर में माल और दौलत की कसरत हो जाएगी, सारी कमियां पूरी हो जाएंगी, दौलत की घर में रेल पेल हो जाएगी। आपको सुनने में अजीब लग रहा होगा कि माचिस और सिक्के पर अमल करना है, लेकिन जब इस अमल को आप करेंगे तो फिर आपको इसकी ताकत का अंदाजा हो जाएगा। रमजान की 11, 12 और 13 तारीख का यह अमल है। 3 दिन इस अमल को बतलाए गए तरीके पर करें और फिर इस अमल के कमालात देखते जाएं। यह अमल आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, रमजान का महीना बहुत ही बाबरकत महीना है जिसके फजाइल बेशुमार हैं और इस महीने को कबूलियत का महीना कहा गया है। इस महीने में मुसलमान की दुआएं कबूल होती हैं, इसलिए रमजान के जितने भी वज़ाइफ मैं आपके लिए पेश कर रहा हूं, इनमें से हर एक बहुत ही कीमती है। आज का यह अमल 3 दिन का अमल है जो अल्लाह ताला के सिफाती नामों का अमल है। और इस अमल के लिए आपको 1 अदद माचिस और 5 रुपए का सिक्का चाहिए होगा। अमल का तफसीली तरीका भी आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको अपने भाई की कारगुजारी सुनाता हूं जिसने रिक्वेस्ट की है कि दर्स में उसकी कारगुजारी लाजमी शेयर की जाए ताकि सुनने वालों को यकीन हो सके कि यह अमल कैसे काम करता है। इस भाई का मैसेज मुलाहिजा फरमाएं। वो यूं लिखता है, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप अपने फजल करम से ठीक होंगे और हम दुआ गो हैं कि आपको खुदा लंबी उम्र अता फरमाए ताकि आप रहती दुनिया तक लोगों की रहनुमाई करें और साथ ही अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे, आपको हमेशा खुश रखे। इस्लामिक टीचर, मैंने गुज़िश्ता चंद साल बहुत अजियत में गुजारे, दिन रात तकलीफों में गुजरते। मुझ पर किसी ने सख्त तरीन जादू करवाया हुआ था। मुझ पर जादू किसने किया, क्यों किया, मैं सब जानता था मगर बेबस था। लाख इलाज करवाए, दम, तावीज, मंतर, जंतर, मगर कहीं से भी सुकून मयसर न आया। इस्लामिक टीचर, मेरी बर्फ बनाने की फैक्ट्री थी जो बहुत अच्छी चल रही थी, मगर जब से बीमार हुआ, बीमारी की वजह से बर्फ खाने को टाइम ना दे पाया, जिसकी वजह से वो बिल्कुल बिजनेस नहीं कर रहा था। फैक्ट्री का माहाना किराया 70,000 रुपए था। 2 सालों का किराया मेरे जिम्मे था। इसके अलावा दिन गुजरते साथ मुझ पर कर्ज चढ़ता जा रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। जादू की ऐसी बंदिश हुई, रिस्क ऐसा बंद हो चुका था कि बाहर से कोई रिस्क ना आता। मेरे पास ही जो सेविंग थी वही खर्च होती जा रही थी। इसी परेशानी में एक रोज आपका दर्द सुना जिसमें आपने बताया था अल्लाहु अल मुक़सितु अल बासितु को 5 रुपए के सिक्के पर पढ़ना है और माचिस में रख देना है और फिर फकीर को वो सिक्का दे देना था। यह अमल 11, 12 और 13 रमजान ही को करना था। आप यकीन मानिए, इस अमल को पूरे यकीन के साथ किया। अल्हम्दुलिल्लाह, इस अमल की वजह से मुझ पर सबसे पहले जादू जिन्नात से निजात मिली और नजर बद मुकम्मल तौर पर खत्म हो गई। दूसरा फायदा यह हुआ कि मेरा लाखों का कर्ज अल्लाह ने ऐसा निजाम चलाया कि कर्ज खत्म होकर रह गया। जो फैक्ट्री काम नहीं कर रही थी वो फैक्ट्री अब लाखों का बिजनेस कर रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब इसी अमल की वजह से मुमकिन हुआ। इस्लामिक टीचर, यह अमल मैंने जिस भाई को भी दिया, अल्हम्दुलिल्लाह उनको बहुत फायदा हासिल हुआ। आज मेरी आपसे गुजारिश है कि आप अपने चैनल पर इस अमल को जरूर बताइएगा ताकि मुझे भी सदका जारिया का सवाब हासिल होता रहे। अगर कोई शख्स कम आमदनी के सबब परेशान रहता हो, उसका गुजारा मुश्किल से होता हो, कर्ज पर कर्ज चढ़ा जाता है,
لیکن آمدنی میں اضافہ نہیں ہوتا، جتنی محنت اور کوشش کرتا ہے کامیابی نہیں ہوتی، اس لیے اکثر فکر مند اور پریشان رہتا ہے، آرام و سکون نہیں ملتا، قرض دار الگ تنگ کرتے ہیں، ہر تدبیر الٹ ہو جاتی ہے۔ اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے والا کبھی ناکام نہیں ہوتا، بلکہ کامیابی اس کے قدم چومتی ہے، اس کو کبھی ناکامی نہیں ہوتی، اور اللہ تعالیٰ کی پاک ذات پر یقین کامل ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ اور ساتھ ہی یہ عمل ضرور کریں، اللہ پاک اس کی آمدنی کے سارے مسائل حل کر دیں گے۔ پیارے بھائی اور میری بہنوں، آپ نے اس بھائی کی کارگزاری ملاحظہ کی کہ اس عمل کی برکت سے اس کی زندگی میں کیا بدلاؤ آیا، لہٰذا آپ نے بھی اس عمل کو ہلکا نہیں سمجھنا، بلکہ پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو آپ نے کرنا ہے۔ آپ کی ہر طرح کی مالی پریشانیاں اللہ کے حکم سے ختم ہو جائیں گی، قرض اتر جائیں گے اور رزق میں برکت ہوگی، دولت کی راہیں کھل جائیں گی۔ عمل کا مکمل طریقہ غور سے ملاحظہ فرما لیجئے۔ آپ نے ایک نئی ماچس لینی ہے اور ایک 5 روپے کا سکہ لینا ہے، اور 11 رمضان کی رات کو یہ ماچس آپ نے کچن میں چھوڑ دینی ہے، کیونکہ اگلے 3 دن آپ نے اس پر عمل کرنا ہوگا، اور گھر کی جو بھی خاتون ماچس استعمال کرتی ہیں اس کو یہ عمل کرنے کا بتا دینا ہے۔ جس وقت بھی ماچس سے تیلی استعمال کے لیے نکالیں تو پہلے 5 کا سکہ نکالنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام اللہ القسط الباسط پڑھ کر سکے پر اور ماچس کی تیلی پر پھونک دینا ہے، اور تیلی کو استعمال کر لینا ہے، جبکہ سکے کو واپس ماچس کی ڈبی میں رکھ دینا ہے۔ یہی عمل دن میں جتنی بار بھی ماچس استعمال ہو اس بہن نے لازمی کرنا ہے۔ سحری کے وقت، دن کے وقت، شام کے وقت اس عمل کو 5 کے سکے پر ماچس کی تیلی پر لازمی کیا جائے۔ جب اس عمل کے 3 دن مکمل ہو جائیں، یعنی 11، 12 اور 13 رمضان کے 3 دن، تو پھر اگلے دن آپ نے 5 کا سکہ ماچس سے نکالنا ہے، اور اس سکے کو آپ نے کسی فقیر کو دے دینا ہے، اور اس سے اپنے لیے دعا کروانی ہے، اور اگر آپ کی استطاعت ہو تو اس سکے کے ساتھ 10، 20، 50، 100 یا جتنا آپ کی جیب اجازت دے وہ پیسے بھی شامل کر کے فقیر کو دے دیں اور اس سے دعا کروائیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو 12 رمضان یا 13 رمضان کو دیکھیں تو اسی دن سے شروع کریں اور 3 دن مکمل کر لیں، آپ کو برابر فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اس عمل کے بعد آپ کے گھر میں جو کرشمات دیکھنے کو ملیں گے وہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ آپ کے گھر کی پریشانیاں ماچس کی تیلی کی وجہ سے جل کر ختم ہو جائیں گی، اور صدقے کی برکت سے آپ پر مال و دولت کی انشاءاللہ وسعت ہو جائے گی، ہر طرح کی بندش بھی دور ہو جائے گی۔ ایک بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کی اجازت کے لیے ضروری ہے کہ اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کر لیں۔ اجازت کے ساتھ عمل کا فائدہ زیادہ ہوگا۔ خود بھی اس عمل کو ان 3 دنوں میں ضرور کریں، اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔